हेलो बच्चों, वेलकम बैक। आज हम टेल्स ऑफ किंग आर्थर का चौथा चैप्टर द राउंड टेबल गोल मेज और उसका पहला टॉपिक है प्रिंसेस गॉनिवर। एक दिन किंग आर्थर ने मेरलिन से कहा, मेरे लॉर्ड्स मुझे चैन से नहीं रहने देते। वो कहते हैं कि मुझे जल्द ही शादी कर लेनी चाहिए। मेरलिन ने पूछा, क्या कोई ऐसी औरत है जिसे आप सबसे ज़्यादा पसंद करते हो? बादशाह ने जवाब दिया, मैं गॉनिवर से मोहब्बत करता हूँ। बादशाह लूडी ग्रेनिस की खूबसूरत बेटी, ये मुझे सबसे ज़्यादा प्यारी है। अब तक मैं जितनी ख़वातीन से मिला हूँ उनमें सबसे ज़्यादा प्यारी यही है। मेरलिन ने कहा, सर, वो इस वक्त मौजूद औरतों में से सबसे ज़्यादा प्यारी हैं। अगर आप उनसे मोहब्बत नहीं करते होते तो मैं आपको किसी और के बारे में भी बताता या तलाश करके आपको दे देता, लेकिन अगर आपका दिल गॉनिवर पे कायम है तो आपको किसी और के बारे में नहीं सोचना चाहिए। फिर मेरलिन किंग ल्यूटिग्रेनिस से मिलने गया। उसने उसे बताया कि बादशाह उसकी बेटी से शादी करना चाहता है। बादशाह बहुत खुश हुआ। उसने कहा, शादी के तोहफे के तौर पे मैं उसे एक गोल मेज़ भेजूंगा। उसमें 150 नाइट्स के बैठने की जगह है। मैं उसे अपने 100 अच्छे नाइट्स दे सकता हूँ, लेकिन मेरे पास तादाद पूरी नहीं है क्योंकि बहुत से झड़पों में मारे गए हैं, लड़ाइयों में मारे गए हैं। इसके फ़ौरन बाद मेरलिन 100 नाइट्स के साथ गॉनिवर और गोल मेज़ को लेके कैमलोट की तरफ रवाना हुआ। वो सब एक साथ पानी पर तो कभी खुश्की पर सफ़र करते थे। ख़वातीन ने अपने इंतहाई रंगीन और ख़ूबसूरत लिबास ज़ेब तन किए हुए थे। नाइट्स ने अपनी फ़ौजी ड्रेस पहने हुए थे जिसमें बख्तर लगा हुआ होता है, और उन्होंने ऐसा उसको साफ़ किया हुआ था कि वो सूरज की रोशनी में चमक रहा था। घोड़ों पर और कश्तियों पर सफ़र करते हुए वो बादशाह आर्थर के दरबार में पहुँचे। किंग बेपनाह खुश हो गया गॉनिवर को देख के और राउंड टेबल को देखकर। उसने बोला कि मैं इस खूबसूरत खातून से कई सालों से मोहब्बत करता आ रहा हूँ। ये मेरे दिल की हुक्मरां है, और ये जो नाइट्स हैं राउंड टेबल के, ये मुझे इस दुनिया के तमाम सोने चांदी यानी ख़जानों से ज़्यादा कीमती लगते हैं। ये मुझे खुश करते हैं। फिर किंग ने बिशप से कहा कि वो सारी तैयारी शुरू कर दे शादी के लिए। नाउ मेरलिन, आर्थर ने कहा, अब आपको कुछ करना होगा। इस ज़मीन पे फैल जाओ, देखो, ढूंढो और मुझे 50 बेहतरीन, बहादुर और बहुत ज़्यादा इज़्ज़तदार आदमी इस सल्तनत के लिए ढूंढ के दो जो कि इस राउंड टेबल पर बैठें और उसकी तादाद को पूरी करें। इस तरह से 150 नाइट्स पूरे हो जाएंगे। बहुत थोड़े से वक्फे में ही मेरलिन ने 28 ढूंढ लिए। फिर भी थोड़ी जगह खाली रह गई उस टेबल में, तो क्योंकि वो 150 के बैठने की जगह थी। उसने कहा कि जल्द ही हमें बाकी ब्रेव नाइट्स भी मिल जाएंगे। इसके बाद एक ज़बरदस्त दावत का एहतमाम किया गया, जिस दावत में शादी हुई बादशाह की उस खूबसूरत प्रिंसेस गॉनिवर से। और ये कहाँ हुई शादी? चर्च ऑफ सेंट स्टेफन्स, कैमलॉट में। नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं, द ग्रेट स्ट्रोक यानी कि ज़बरदस्त स्ट्रोक। जब शादी हो गई तो बादशाह और उसके नाइट्स उस राउंड टेबल में बैठ गए ग्रेट हॉल में। जब वो वहाँ बैठे तो एक कुछ अजीब सी बात हुई। एक सफ़ेद हिरन दौड़ता हुआ हॉल के अंदर दाखिल हुआ और उसके पीछे पीछे 60 ब्लैक हॉन्टिंग डॉग उनके पीछे थे, यानी कि शिकारी कुत्ते उसके पीछे पीछे हॉल में दाखिल हुए। हॉल में एक दूसरे के पीछे भागते हुए वो ज़बरदस्त शोर मचा रहे थे। हिरन गोल में इसके चारों तरफ घूमता था और कुत्ते उसके पीछे। फिर वो हॉल से बाहर निकल गया और शिकारी भी उसके पीछे बाहर निकल गए, शिकारी कुत्ते भी उसके पीछे चले गए। अब मेरलिन ने बादशाह से कहा, आइए अब हम एक नौजवान नाइट को इस खुसूसी तलाश पे बाहर भेजते हैं, यानी कि इस हिरन की
پیچھے پیچھے بھیجتے ہیں اور اس کے لیے ہم سر گیویون سے کہیں گے کہ وہ اس سفید ہرن کے پیچھے جائیں اور اسے واپس کیملاٹ لے آئیں۔ سر گیویون سب سے کم عمر نائٹس میں سے ایک تھا۔ وہ ایک بہادر نوجوان تھا اور بادشاہ کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار رہتا تھا، خوش ہوتا تھا۔ وہ اپنے چھوٹے بھائی گیرس کو بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ کچھ ہی دیر میں دونوں نوجوان سفید کے ہرن کے پیچھے پیچھے جنگل میں پہنچے۔ سواری یعنی کہ وہ دونوں گھوڑوں پر تھے۔ وہ اسے نہیں دیکھ سکتے تھے، لیکن کتوں کے بھونکنے کی آواز سے ان کو اندازہ ہو رہا تھا کہ انہیں کس طرف جانا ہے۔ وہ ایک دریا کے کنارے پہنچے۔ انہوں نے ہرن کو دریا میں تیرتے ہوئے دیکھا۔ سر گیویون نے اس کے پیچھے جانے کا فیصلہ کیا کہ اس نے دیکھا کہ دریا پار ایک لمبا نائٹ کھڑا ہوا ہے۔ نائٹ نے چیخ کے کہا، اگر آپ کو یہاں آنا ہے تو پھر آ کے مجھ سے لڑائی کرنی پڑے گی۔ مجھے اپنا ٹاسک پورا کرنا ہے اور مجھے اس کو پورا کرنے کے لیے جو بھی کرنا پڑا میں کروں گا، سر گیویون نے کہا۔ اس نے اور گیرس نے اپنے گھوڑوں کو دریا میں ڈال دیا، یعنی دوسری طرف جانے کے لیے۔ جلدی دوسری طرف پہنچ گئے۔ سر گیویون اور دوسرے نائٹ نے اپنے اپنے نیزے لیے اور ایک دوسرے کی طرف تیزی سے جو حملہ کرنے کے لیے دونوں آمنے سامنے آئے۔ سر گیویون بہترین جوسٹر تھے۔ انہوں نے دوسرے نائٹ کو ایسا ہٹ کیا کہ وہ اپنے گھوڑے سے نیچے گر گیا۔ پھر سر گیویون نے اپنے گھوڑے کو موڑا اور دوسرے نائٹ کو کہا کہ ہتھیار ڈال دو۔ نائٹ نے کہا، نہیں، میں ہتھیار نہیں ڈالوں گا، تم گھوڑے پر مجھ سے بہتر تھے، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ تم نیچے اترو اور مجھ سے تلواروں سے لڑو۔ سر گیویون گھوڑے سے اتر پڑے، زمین پر آ گئے۔ انہوں نے پھر دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر حملہ کر دیا۔ انہوں نے اپنی ڈھالیں اٹھائیں اور ایک دوسرے پر تلواروں سے حملہ کیا اور ایک دوسرے کو ضرب پہنچانے لگ گئے۔ سر گیویون بہت مضبوط تھا، بہت طاقتور تھا۔ سر گیویون نے اپنی تلوار سے اتنے زوردار طریقے سے اس کے ہیلمٹ پہ ضرب لگائی کہ جلد ہی نائٹ زمین پہ گر کے مر گیا، یعنی کہ تلوار اس کے ہیلمٹ کو کاٹتے ہوئے اس کے سر میں گھس گئی تھی۔ گیرس نے کہا، یہ ایک بہت زبردست سٹروک تھا اتنے کم عمر نائٹ کی طرف سے۔ نیکسٹ ٹاپک ہے دا نائٹ ہو شوڈ نو مرسی، ایسا نائٹ جس نے رحم نہیں کھایا، رحم نہیں کرا۔ اس کے بعد سر گیویون اور گیرس ایک کاسل میں ہرن کا پیچھا کرتے کرتے پہنچے۔ وہاں پر 6 شکاری کتے اب بھی اس کا پیچھا کر رہے تھے۔ انہوں نے ہرن پہ حملہ شروع کر دیا تھا۔ کاسل میں سے شور سن کر ایک نائٹ باہر آیا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ اس کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ اس نے فوراً 2 شکاری کتوں کو مار ڈالا اور باقیوں کو بھگا دیا، لیکن اتنی دیر میں سفید ہرن کو بچانے میں دیر ہو گئی تھی اور وہ مر گیا۔ اوہ میرے سفید ہرن، نائٹ نے کہا، میں تمہارے لیے بہت اداس ہوں کہ تم مر گئے۔ تم تو تحفہ تھے ایک ایسی پیاری عورت کی طرف سے جو اس نے مجھے دیا تھا، لیکن میں اسے ضرور سزا دوں گا جو تمہاری موت کا سبب بنا۔ نائٹ قلعے میں واپس اندر کیا، اپنی بختر پہنی اور دوبارہ باہر آ گیا۔ وہ جب واپس آیا تو اس نے دیکھا سر گیویون وہاں کھڑا ہے۔ اس نے سوچا کہ سر گیویون نے ہی اپنے کتوں کو ہرن مارنے کے لیے بھیجا تھا۔ ایک لفظ کہے بغیر اس نے سر گیویون پہ حملہ کر دیا۔ دونوں نائٹس ایک دوسرے کے اوپر پل پڑے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی ڈھالیں کاٹ ڈالیں، ایک دوسرے کے ہیلمٹ پہ تلواریں ماری۔ انہوں نے غصے میں ایک دوسرے کے بازوؤں پہ حملہ کیا، ایک دوسرے کو زخمی کیا، یہاں تک کہ ان کے پاؤں تک خون بہہ گیا۔ آخرکار سر گیویون نے نائٹ کو اتنی زور سے مارا کہ وہ نیچے گر گیا۔ نائٹ نے سر گیویون سے ریکویسٹ کری کہ وہ اسے قتل نہ کرے، وہ ہتھیار ڈال دے گا۔ سر گیویون نے کہا، تم مارے جاؤ گے، تم نے شکاری کتوں کو مارا ہے۔ اس نے کہا، میں چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کروں گا، یعنی کہ میرے اوپر رحم کرو، مجھے مت مارو۔ لیکن سر گیویون نے اس پہ رحم نہیں کیا۔ اس نے نائٹ کے ہیلمٹ کو کھولا، اسے کھینچ کے باہر نکالا۔ اس نے اپنی تلوار ہوا میں اٹھائی اور وہ نائٹ کا سر کاٹنے ہی جا رہا تھا کہ اتنے میں ایک عورت قلعے سے چیختی ہوئی باہر آئی۔ اس نے دیکھا یہ کیا ہو رہا ہے۔ اس نے رحم کے لیے پکارا اور بھاگ کے خود کو نائٹ کے اوپر گرا دیا، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ بڑی بھاری تلوار ایسی
सर काटने के लिए आई कि सर गैवियन उसको रोक नहीं सकता था और उसने गलती से औरत का सर काट दिया। अफसोस, गैरिस ने कहा, तुम्हारी सारी ज़िंदगी तुम अपने इस स्ट्रोक के लिए शर्मिंदा रहोगे। तुम्हें रहम मांगने वालों पे रहम करना चाहिए था। रहम के बगैर नाइट कुछ भी नहीं है। सर गैवियन हैरान रह गया उस औरत की मौत पे। मैं नहीं जानता था कि ये कैसे हो गया। उसने नाइट से कहा, उठो, मैं अब तुम पर रहम करूँगा। मुझे अब तुम्हारे रहम की ज़रूरत नहीं है। नाइट ने कहा, तुमने मेरी प्यारी औरत को मार डाला। मैं इस पूरी सरज़मीन पर उसको हर चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। मैं उसको नहीं मारना चाहता था, सर गैवियन ने कहा, लेकिन अब तुम्हें किंग आर्थर के पास जाना होगा और उसे बताना होगा कि क्या हुआ। उसे बताना होगा कि सफ़ेद हिरन की तलाश में निकलने वाले नाइट से तुम्हें कैसे शिकस्त हुई। अगले दिन सर गैवियन और गैरिस वापस कैमलॉट पहुँचे। सर गैवियन ने बादशाह और मलका को अपनी मुहिमजोई के बारे में बताया। जब बादशाह और मलका ने सुना कि उस औरत को कैसे मारा गया और ये इसलिए हुआ कि गैवियन नाइट जो था वो रहम नहीं कर पाया, तो वो बहुत नाराज़ हुए। मलका ने कहा, सर गैवियन को इस तरह की ही अब ख़ास मुहिमजोइयों पे भेजना होगा और सारी ज़िंदगी वो तमाम ख़वातीन का ख़ास ख्याल रखेगा, उनके साथ नरमी का बर्ताव करेगा और जब वो मुसीबत में हों तो हमेशा उनकी मदद करेगा। और सबसे अहम बात यह है कि उसे कभी भी किसी पर रहम करने से इनकार नहीं करना होगा, चाहे वो मर्द हो या औरत।